बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज है 6 मई और दिन है सोमवार का। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अवामी मैंडेट के तहफ़्फ़ुज़ का हक अदा कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। नाजरीन, आज अहम समाअत थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मखसूस नशिस्तों के हवाले से। जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की 79 सीटें थी तकरीबन, वो दूसरी जमातों को बंदर बांट के ज़रिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अलाट कर दी थी। जब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल अपनी मखसूस नशिस्तों के लिए इलेक्शन कमीशन में गया तो दूसरी जमातें, नून लीग, पीपल पार्टी वगैरह, ये भी आ गई थी। वहाँ पे इनका कहना था ये हक नहीं है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का मखसूस नशिस्तें जो हैं तो ये हमें दी जाएँ। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं उनकी सरबराही में जो मैं समाअत कर रहा था, उन्होंने ये मखसूस नशिस्तें एक बंदर बांट के ज़रिए दूसरी सियासी जमातों को अलाट कर दी थी। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पहले हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट में गई थी, जहाँ से उन्हें वो रिलीफ नहीं मिला था। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गई सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल। उस पर आज अहम समाअत थी। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में बेंच ने समाअत की, जिसमें जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब थे। आज जब समाअत का बाकायदा आगाज़ हुआ तो ये जो मखसूस नशिस्तों पर नामजद ख़वातीन हैं, इनकी जानिब से बेंच पर इतराज़ किया गया, जिनके वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि ये आइन के आर्टिकल जो 51 की तशरीह का मुकदमा है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत केस 5 रुकनी बेंच सुन सकता है। इस तरह वफाकी हुकूमत की जानिब से भी 3 रुकनी बेंच पर इतराज़ किया गया। ताहम अदालत ने बेंच पर इतराज़ जो है वो मुस्तरद कर दिया था। नाज़रीन, ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो एक्ट था वो PDM जमातों ने ये पास किया था, जिसके मुताबिक कोई भी जो आइनी तशरीह का मामला हो वो कम से कम 5 रुकनी बेंच करेगा। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि अभी तो इब्तदाई समाअत है, अगर अपीलें काबिले समाअत करार पाई तो कोई भी बेंच सुन लेगा। इस स्टेज पर तो 3 रुकनी बेंच भी यानी 2 रुकनी बेंच भी समाअत कर सकता है, इस स्टेज पर उनका कहना था। इसके बाद जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील फैसल सदीकी साहब ने दलाइल का आगाज़ किया और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि PTI के आज़ाद जीते हुए अरकान असम्बली ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत अख्तियार की। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया के साथ उम्मीदवार ताहाल आज़ाद हैसियत में कौमी असम्बली का हिस्सा हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला ने पूछा कि क्या PTI एक रजिस्टर्ड सियासी जमात है। इस पर फैसल सदीकी ने जवाब दिया कि PTI एक रजिस्टर्ड सियासी जमात है। जस्टिस मंसूर अली ने रिमार्क्स में कहा कि रजिस्टर्ड सियासी जमात है, सिर्फ इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस्तफसार किया कि आज़ाद अरकान को कितने दिनों में किसी जमात में शमूलियत इख्तियार करना होती है। फैसल सदीकी ने बताया कि आज़ाद अरकान कौमी असम्बली को 3 रोज़ में किसी सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार करना होती है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने सवाल किया कि अगर किसी सियासी जमात के पास इंतखाबी निशान नहीं है तो क्या उसके उम्मीदवार नुमाइंदगी के हक से महरूम हो जाएंगे। वकील फैसल सदीकी ने कहा कि कोई सियासी जमात इंतखाब में हिस्सा लेकर पार्लिमानी जमात बन सकती है। दूसरी सूरत यह है कि कोई सियासी जमात इंतखाबात में हिस्सा ना ले और आज़ाद जीते हुए अरकान इस जमात में शमूलियत इख्तियार कर लें। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि सियासी जमातों के दरमियान मखसूस नशिस्तों की जो तकसीम किस फार्मूले के तहत होती है। सियासी जमात क्या अपनी जीती हुई सीटों के मुताबिक मखसूस नशिस्तें लेगी या ज़्यादा भी ले सकती है। इस पर फैसल सदीकी ने बताया कि कोई सियासी जमात अपने तनासब से ज़्यादा किसी सूरत मखसूस नशिस्तें नहीं ले सकती। जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि सियासी जमात को इतनी ही मखसूस नशिस्तें मिल सकती हैं जितनी जीती हुई नशिस्तों के तनासब से उनकी बनती हैं। जस्टिस मंसूर अली ने कहा कि कानून में कहाँ लिखा है कि बची हुई नशिस्तें जो दोबारा उन्हीं सियासी जमातों में तकसीम की जाएं जैसे ये बंदरबांट हुई है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने दरियाफ्त किया कि कानून में ये कहाँ लिखा है कि इंतखाबी निशान ना मिलने पर वो सियासी जमात इलेक्शन नहीं लड़ सकती। इस पर वकील PTI सलमान अकरम राजा ने कहा कि जी यही सवाल लेकर इलेक्शन से कबल मैं अदालत में गया था। इस मौका पर मखसूस नशिस्तों के केस में सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन अहकाम को तलब किया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन अहकाम रिकॉर्ड लेकर फौरी आएँ। इलेक्शन कमीशन से कुछ सवालात करने हैं। दूसरी जमातों को किस कानून के तहत नशिस्तें दी गई। हम इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल करते हैं। फैसलों
کی معطلی صرف اضافی نشستیں دینے کی حد تک ہوگی۔ کیس کی تاریخ جو انہوں نے کہا کہ روزانہ کی بنیاد پر یعنی مقرر کر سماعت کریں گے۔ ناظرین، اب یہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ جو کیس کو یعنی سماعت کو منظور کرتے ہوئے جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں، کیونکہ ان کی سربراہی میں یہ بینچ تھا، انہوں نے ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ تھا وہ معطل کر دیا ہے، جس میں جو مخصوص نشستیں جو تھیں وہ دوسری سیاسی جماعتوں کو الاٹ کر دی گئی تھی۔ یہ 79 جو سیٹیں تھیں یہ سنی اتحاد کونسل کی دوسری جماعتوں کو یہ الاٹ کر دی گئی تھی۔ اب اور جو جج صاحبہ نے اب یہ ابتدائی سماعت میں یعنی یہ فیصلہ معطل کرنے کے بعد یہ جو ججز کمیٹی ہے، یہ 3 رکنی کمیٹی ہے، جس کے سربراہ چیف جسٹس قاضی عیسیٰ صاحب ہیں اور جسٹس منصور علی صاحب اور ایک جج صاحب ابھی نام ذہن میں نہیں میرے آ رہا، وہ ہیں۔ اب وہ فیصلہ کریں گے کہ یہ جو اس کی جو یہ سماعت ہے وہ 5 رکنی بینچ کرے گا یا 7 رکنی بینچ کرے گا۔ ناظرین، اس فیصلے کے ساتھ ہی جو کہ یہ انہوں نے اپنی جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، انہوں نے جو پارلیمان میں 2/3 اکثریت حاصل کر لی تھی، یہ مخصوص نشستیں حاصل کرنے کے بعد جو آئین میں ترمیم کرنے جا رہی تھی، جو خاص طور پر جو خبریں آ رہی تھی قاضی صاحب کے بارے میں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں کہ انہیں 3 سال کی ایکسٹینشن دی جا رہی ہے، کیونکہ آئین میں ترمیم کے بعد یہ اس سے پہلے یعنی ترمیم لازمی ہے، اس کے بعد یہ ایکسٹینشن ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو کرنے جا رہے تھے آج وہ جو سارے کا سارا جو کام تھا وہ لٹک گیا ہے۔ جو قاضی صاحب کی ایکسٹینشن تھی اب وہ فی الحال تو ٹل گئی ہے، دور بھاگ گئی ہے، کیونکہ اب لگ نہیں رہا کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں جو کہ سنی اتحاد کونسل کا حق ہے اب یہ پی ڈی ایم کو ملیں گی۔ اگر یہ پی ڈی ایم کو ملیں گی تب ہی ان کو 2/3 جو اکثریت ہے وہ حاصل ہوگی، پھر یہ آئین میں ترمیم کر سکتے ہیں۔ جو قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ہے اب وہ تو بس جاتی رہی، اور جو ان مخصوص نشستوں کی بحالی ہے اس کے بعد اب جو ایک سلسلہ ہے، کیونکہ کیا یہ حکومت کا اب خاتمہ ہونے جا رہا ہے، اس پر ہم ڈیٹیل میں ایک نئے ویلاگ میں بات کریں گے، آپ کو بتائیں گے کہ یہ کس طرح اب حکومت کا آنے والے دنوں میں عن قریب ہی خاتمہ ہونے جا رہا ہے۔ یہ ناظرین، آج انہوں نے جو ایک بینچ پر اعتراض کیا، یہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کا خاص طور پر وتیرہ ہے کہ اس کو ڈیلے کیا جائے کیس کو، یعنی یہ بینچ ٹوٹ جائے، یہ سماعت نہ کریں تو پھر ہم یہ 5 رکنی یعنی وہ آئین کریں جب تک ہم آئین میں ترمیم کر لیں گے۔ لیکن یہ آج جج صاحبان ہیں جو کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب ایک دبنگ جج ہیں، وہ فیصلے آئین اور قانون کے مطابق کرتے ہیں۔ انہوں نے جو ایک پی ڈی ایم کا منصوبہ تھا وہ آج خاک میں ملا دیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اب آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کو بہت کامیابیاں حاصل ہونے والی ہیں، کیونکہ جو ان کے کیس جو سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو رہے تھے وہ اب ہو رہے ہیں، اور بلے کے نشان کے حوالے سے بھی جو پاکستان تحریک انصاف نے جو ریویو میں گئی تھی وہ بھی اسی مہینے کے آخر میں 28 یا 29 مئی کو سماعت کے لیے مقرر ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو اگر اپنا انتخابی نشان واپس مل جاتا ہے تو اس کا بہت بڑا بینیفٹ ہوگا، کیونکہ آنے والے دنوں میں جو یہ بلدیاتی انتخابات خاص طور پر اسلام آباد میں ہونے جا رہے ہیں، تو اگر وہ بلے کے نشان پر اپنا انتخابی نشان لڑیں گے تو وہ دوبارہ پارلیمانی جماعت بن جائے گی پاکستان تحریک انصاف۔ یہ بہت بڑا ریلیف، بہت بڑی خوشخبری ہے پاکستان تحریک انصاف سے، جس کی امید کی جا رہی تھی۔ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کو صرف سپریم کورٹ سے ہی حاصل ہو سکتی ہیں۔ ناظرین، ابھی کے لیے اتنا ہی۔ لائک اینڈ شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، مزید خبروں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ شکریہ۔